जिस शादीशुदा जोड़े की लड़ाई चौक में हो रही हो, वो लड़की कभी दोबारा बस नहीं सकती, और जिस सिपह सलार से मैदान जंग में अपना परचम गिर जाए और दूसरा उसको उठाने ना दे, और उस सिपह सलार की अभी फ़ौज बिल्कुल ज़ख्मी भी ना हुई हो, सिर्फ परचम गिरा हो, तो वो कभी जंग जीत नहीं सकता। इमरान खान साहब, आपकी हुकूमत के ख़िलाफ़ जो कुछ हो चुका है, और जैसे आपके मेम्बरान जो आपके साथ थे और आप वो कोई 4-5 वोटों से अपनी हुकूमत कायम किए हुए थे, जब उसमें से 2 दर्जन के करीब अफराद आपके ख़िलाफ़ बोल चुके हैं, तो आपको ये अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि आपकी हुकूमत किसी सूरत कायम नहीं रह सकती, और आप इस वक्त तक साबिक़ वज़ीर आज़म हो चुके हैं। हाँ, ये अलग बात है कि आप जो है वो इतने खुद गर्ज़ हैं कि आप मुल्क को खाना जंगी की तरफ धकेल रहे हैं। अब जिन लोगों के टेलीविज़न के ऊपर चेहरे सामने दिखाई दिए और वो दीवारें फलांग रहे हैं या वो गुंडागर्दी कर रहे हैं, तो आप क्या समझते हैं कि जो महल्ले या जिन इलाक़ों में वो रहते हैं, उनके मुखालफिन उनको आसानी से ये सब कुछ करने देंगे जिसके लिए आपने उन्हें उकसाया है? क्योंकि जब वो अपने महल्ले में पहुंचेंगे तो उनके मुखालिफ लोग आके उनको बताएंगे कि तुमने कैसे किस तरह से गेट फलांगे और गेट तोड़े और नारे लगाए हैं उनके ख़िलाफ़, जो कि इमरान खान साहब का साथ छोड़ चुके हैं। एक ज़िमनी बात कि जब आपकी हुकूमत अभी नहीं बनी थी तो जहाज़ में भर भर के जो लोग लाए गए, तो क्या वो हॉर्स ट्रेडिंग ना थी? फिर जिनको आपने अपनी पार्टी में पहले दिन शामिल किया और वज़ीर आला बना दिया और कई ओहदे दिए, तो वो क्या हॉर्स ट्रेडिंग ना थी? आपने जनाब वो सारा कुछ किया। फिर जब आपका सेनेट का चेयरमैन मुंतखब होना था, तो आपके यही सारे मिनिस्टर्स और यही सारे लोग टेलीविज़न पर बैठ के कह रहे थे उनकी ज़मीर जो है वो जाग गई है, और उन्होंने अपने ज़मीर की आवाज़ पर सादिक संजरानी को वोट किया है, इसलिए वो चेयरमैन मुंतखब होगा और 10 से 15 से 20 लोग हमारे साथ हैं। तो आपको ये इस वक्त अंदाज़ा नहीं हुआ कि ये अपोजिशन आपको खुल खेलने का मौका दे रही है कि आप खुल खेलिए, लोगों को अपने साथ मिलाइए और अपना चेयरमैन सेनेट मुंतखब कीजिए। थोड़े अरसे बाद उसको डबल कॉइन में, यानी नॉट इन द सेम कॉइन बट उससे डबल करके आपको वापस किया जाएगा। तो अब आपकी वापसी का टाइम हो चुका है। आपको सूद समेत वो तमाम चीज़ें वापस की जा रही हैं जो आपने दूसरों पर की थी। इसके साथ इमरान खान साहब, आप मुल्क को खाना जंगी की तरफ जो धकेल रहे हैं, ये आपकी अपनी ज़ात के लिए बहुत नुकसानदेह है। नुकसानदेह इसलिए है कि लोग इस तरह की बातें छेती छेती भूलते नहीं हैं। आप गवर्नर राज की बातें कर रहे हैं, और आपके गेट नंबर 4 के वज़ीर शेख रशीद, जिसको आप कहते थे कि मैं उसको चपरासी भी नहीं रखूँगा, और उसको आपने अपना वज़ीर और अपना स्पोक्स पर्सन रखा, और उसके मशवरे पर आप सिंध में गवर्नर राज लगाने की बातें कर रहे थे और कल तक कर रहे थे। आज जब आपके अपने लोगों ने आपसे कह दिया कि वो इसके हक़ में नहीं, और आपकी कानूनी टीम ने भी आपको उसकी डिटेल कम्युनिकेट कर दी कि जब असम्बली इन सेशन हो तो गवर्नर राज लग ही नहीं सकता, और गवर्नर राज लगाने के लिए आपके पास बहुत ज़्यादा सॉलिड रीज़न्स होनी चाहिए। अभी आपके पास कोई ऐसी बात नहीं है कि जिसके तहत आप ये गवर्नर राज की सीढ़ी पर पाँव रख लें। तो अब आज जब आपको ये कम्युनिकेट किया गया तो आप उससे भी पसपाई इख्तियार कर रहे हैं। तो 2 या 3 दिन आप और पैंतरे बदल लीजिए। आपके साथी, आपके जो मीडिया में लोग हैं, वो ढंडोरा पीट लें कि जी उन्होंने ज़मीर बेच दिया और फलाम बेच दिया। जब आप सबको ख़रीद रहे थे तो इस्लाम भी कहता है कि जैसे आपके साथ किसी ने सलूक किया हो वैसा आप उसके साथ कर सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं। और अगर माफ़ कर दें तो अच्छा है। तो आपको अपोजिशन वालों ने माफ़ तो नहीं किया, लेकिन उन्होंने उतना ही आपके साथ सलूक कर दिया जो आपने उनके साथ किया था। पंजाब में आपकी हुकूमत 2018 के इंतखाब के बाद बनती नहीं थी, लेकिन आपने हॉर्स ट्रेडिंग से, यानी लोगों को तोड़ के पैसे दे के लालच दे के अपने साथ मिलाया, तो आप पंजाब में हुकूमत बनाने की पोजीशन में आए।
تو اب آپ کو یہ تکلیف ہو رہی ہے، تو یہ آپ کی اسی سیاست کے اوڑھنے بچھونے ہیں، اب آپ اس کا مزہ لیجئے۔ رہا سوال آپ کا کہ آپ جب حکومت سے نکال دیے جائیں گے تو آپ زیادہ خطرناک ہو جائیں گے، تو اس میں بھی آپ کا دم نہیں ہے، کیونکہ آپ کے اندر یہ ہلا شیری اور یہ ساری گفتگو دو باتوں کی وجہ سے تھی۔ ایک تو آپ کو اسٹیبلشمنٹ کی حمایت حاصل تھی، اور دوسرا آپ وزیر اعظم بن گئے تھے۔ جب آپ امپائر سے بھی دور ہو جائیں اور آپ وزارت عظمیٰ پر بھی نہ رہیں تو آپ کیا خطرناک ہوں گے۔ جیسے شیر بلی بن گیا، ویسے ہی آپ آنے والے دنوں میں بیہیو کریں گے۔ جو لوگ اسٹیبلشمنٹ کے کندھے پر چڑھ کر حکومت میں آئے اور پھر انہوں نے ناانصافیاں کی، ان کو حساب دینا ہے، اور یہ عوام ان سے حساب لیں گے، چاہے یہ نواز شریف ہوں اور چاہے یہ آپ ہوں، چاہے یہ مسلم لیگ نواز ہو، چاہے یہ پی ٹی آئی، کیونکہ آپ لوگوں نے لوگوں کے ساتھ نامناسب رویہ رکھا اور ایکسپلائٹ کیا۔ جو لوگوں کو ایکسپلائٹ کرتے ہیں وہ اس وقت تک انجوائے کرتے ہیں جب تک لوگوں کو یہ سمجھ نہ آئے کہ ان کو استعمال کیا جا رہا ہے۔ جب لوگوں کو یہ سمجھ آ جائے کہ ان کو استعمال کیا گیا اور ذاتی مقاصد کے لیے کیا گیا، تو لوگ حساب چکتا کرتے ہیں۔ نواز شریف کا حساب چکتا لوگوں کو کرنے کا موقع مل چکا ہے، اور لوگ سمجھ گئے ہیں کہ پنجاب کی پگ کو داغ اس وقت نہیں لگا تھا جب یہ نعرہ لگاتے تھے، بلکہ داغ اس وقت لگ گیا جب انہوں نے قطری خط پیش کیا اور پھر یہ پلیٹلیٹس کا بہانہ کر کے ملک سے چلے گئے، تو پنجاب کی پگ کو داغ لگ گیا کہ آپ نے جس کو 3 دفعہ وزیر اعظم بنایا وہ تو 3 منٹ کے لیے آپ کے ساتھ کھڑا نہیں ہو سکا۔ تو پنجاب کے لوگ ایسے شخص کے ساتھ کسی صورت چلنے کو تیار نہیں، وہ اس سے اس کا حساب چکتا کر رہے ہیں، اور آنے والے دنوں میں بھی کر گزریں گے۔ پیچھے رہی آپ کی پی ٹی آئی اور عمران خان آپ خود، تو آپ نے جتنا کہا کہ اللہ مجھے پہلے سب کچھ دے چکا تھا اور مجھے تو ضرورت نہیں تھی، تو آپ ایک نارسسسٹ ہیں، اور نارسسسٹ ہمیشہ اپنے آپ کو اونچا اور دوسروں کو نیچا سمجھتے ہیں۔ تو لوگ سمجھ گئے ہیں کہ آپ نے ان کو استعمال کیا، چاہے وہ آپ کے ایم پی ایز ہیں، چاہے وہ آپ کے ایم این ایز ہیں، اور چاہے وہ آپ کے دوسرے حمایتی ہیں، اور پھر چاہے وہ عوام ہو، کیونکہ لوگوں کو پتہ ہے کہ آپ سیلف سینٹرڈ ہیں، خود غرض ہیں، اور آپ اپنی حکومت کو طول دینے کے لیے عوام کو بھی آپس میں لڑانے سے گریز نہیں کر رہے۔ گلی محلے میں ہر پارٹی کے حمایتی آمنے سامنے رہتے ہیں، تو جب آپ یہ کریں گے تو دوسرے لوگ آپ کے حمایتیوں کے ساتھ الجھ پڑیں گے، اور یہ الجھنے کا کام شروع ہو چکا ہے۔ ملک کو انارکی کی طرف آپ کا وزیر شیخ رشید اور آپ خود اور آپ کا فواد چودھری، یہ 4-5 لوگ افراتفری کی طرف دھکیل رہے ہیں، تو آٹے کے ساتھ گھن پس جاتا ہے۔ آپ اس چیز کا خیال رکھیے۔ اسی لیے ہم کہتے ہیں پاکستان میں ہر وقت کچھ نہ کچھ ہوتا ہے، اور پھر انتہائی ڈٹھائی سے جاری رہتا ہے، اور خرابیاں پیدا کرنے والے جوکروں کی طرح ہنستے ہیں۔ میں ہوں فالد ملک، آپ دیکھ رہے تھے سرکار۔ ملتے ہیں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ جن فرینڈز نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ اس ریڈ نشان کو دبا دیں، جو کہ اینڈ پہ آپ کو رائٹ ہینڈ پہ نظر آ رہا ہے، ساتھ میں گھنٹی کا نشان ہے، اس کو بھی پریس کر دیں تاکہ آپ کو نئی آنے والی ویڈیوز ٹائم پر ملتی رہیں۔ اللہ آپ کو نگہبان ہو، تب تک کے لیے خدا حافظ۔